बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। ये वीडियो जमात चाहरुम यानी 4th क्लास के लिए है। यहाँ पर हम नया सबक शुरू करने जा रहे हैं। सबक का नंबर है 5, लेसन नंबर 5 और सबक का नाम है ख्वाब की ताबीर। क्या है? ख्वाब की ताबीर। ताबीर यानी ख्वाब का नतीजा। तो क्या है यहाँ पर देखते हैं हम। पुराने ज़माने का जिक्र है, किसी फौज का एक सिपह सालार था। यानी पुराने ज़माने का जिक्र है कि एक फौज थी जिसका सिपह सालार था। सिपह सालार यानी फौज का सरदार, हेड, जिसका नाम अजीम बेग था। क्या था? सिपह सालार का नाम क्या था? अजीम बेग था। अजीम बेग निहायत ईमानदार और वफादार सिपह सालार था। कैसा था अजीम बेग? बहुत ज्यादा ईमानदार और वफादार यानी भरोसेमंद सिपह सालार था। बादशाह भी उसकी बहुत कद्र करता था। किस वजह से करता था? क्योंकि वो ईमानदार वफादार था, इस वजह से बादशाह भी उसकी बहुत ज्यादा कद्र यानी इज्जत करता था। अजीम बेग कसीरुल अयाल था। कसीरुल अयाल यानी उसे बहुत ज्यादा औलाद थी, लिहाजा इसका हाथ तंग रहता था। यानी जो कुछ कमाता था वो खर्च हो जाता था। इसकी बीवी अक्सर इसको लानत मलामत करती रहती कि तुमसे अच्छे तो तुम्हारे फौजी हैं। यानी हमेशा क्या करती थी इसकी बीवी? उसे बुरा भला कहती थी। क्या कहते रहती थी? कि तुमसे अच्छे तो फौजी है। यानी क्योंकि ये फौज का सरदार था, लेकिन जो बाकी के जो सोल्जर्स, फौजी यानी कि सोल्जर्स जो रहते थे ना, वो कहती थी कि फौजी अच्छे हैं तुमसे। तो वो किस कदर ठाट बाट से रहते हैं, वो किस तरह से शान और शौकत से रहते हैं बोलकर कहती है। तुम तो सिर्फ तनख्वाह पर ही गुजारा करते हो। क्या कहती है? तुम तो सिर्फ किस पर गुजारा करते हो? तनख्वाह पर ही गुजारा करते। यानी वो किसी से रिश्वत वगैरह नहीं लिया करता था। जो उसकी तनख्वाह थी उसी पर वो खुश था। वो इसे समझाता, भाई मुझे अल्लाह के यहाँ भी जवाब देना है। अपनी बीवी को क्या समझाता? कि मुझे अल्लाह के पास भी जवाब देना है। मैं यहाँ पर अगर रिश्वत ले लूँ या किसी से कोई पैसे ले लूँ, लेकिन इसका जवाब तो मुझे अल्लाह के पास देना है बोलकर वो अपनी बीवी को समझाया करता था। मैं ईमानदारी से जो कुछ कमाता हूँ इससे घर का खर्च तो निकल ही जाता है। और ये समझाता कि उसे मैं ईमानदारी से जो कुछ भी कमा कर लाता हूँ इससे तो घर का खर्च चलता है। मैं तो सादा जिंदगी में ही खुश हूँ। क्या कह रहा है अपनी बीवी से? मैं सीधी सादी जिंदगी से ही बहुत खुश हूँ। एक रोज इसकी बीवी ने फिर इसी तरह के तान और तशनी की तो वो घर से निकल गया। एक दिन क्या हुआ, इसी तरह से बीवी उसे फिर से बुरा भला यानी ताने देने लगी कि तुमसे अच्छे तो फौजी है, कि किस तरह से वो शान और शौकत से रहते हैं। ये सुनकर क्या किया, सिपह सालार यानी अजीम बेग घर से निकल गया। चेहरे पर अफसरदगी छाई हुई थी और वो गमगीन नजर आ रहा था। चेहरे पर जैसा लग रहा था बहुत ज्यादा दुखी है, परेशान है, और वो गमगीन यानी उदास, गमज़दा नजर आ रहा था। अचानक एक बाबा ने इसे हाथ के इशारे से रोका और कहा, बच्चा कुछ परेशान नजर आ रहे हो। वो बोला, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। जब वो रास्ते से जाने लगा तो अचानक एक बाबा ने उसे हाथ से क्या क्या इशारा करके अपने पास बुलाया और कहा, उससे पूछा कि तुम कुछ परेशान नजर आ रहे हो। तो अजीम बेग ने उस बाबा से कहा, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बस यूं ही दिल घबरा रहा था तो घर से बाहर निकल आया। यानी बस ऐसे ही थोड़ा सा परेशान हो रहा था तो घर से बाहर निकल आया मैं। अब तो बाबा को और भी हौसला हुआ। तो वो परेशान है जैसे कहा, तो ये सुनकर बाबा को और भी हौसला हिम्मत हुई। इसने फौरन कहा, कहो कहो घबराओ नहीं, शायद मैं तुम्हारे दुख दर्द का इलाज कर सकूं। तो बाबा ने कहा अजीम बेग से कि घबराओ नहीं, शायद मैं तुम्हारे दुख दर्द का जो कुछ इलाज कर सकूं। बाबा की हमदर्दी से भरी बातें सुनकर इसके दिल का बोझ कुछ हल्का हुआ और इसने बाबा को सारी बात बता दी। बाबा की बातें सुनकर, हमदर्दी भरी जो बातें थी वो सुनकर क्या हुआ, उसके दिल का बोझ थोड़ा सा हल्का हुआ। इस वजह से अजीम बेग ने अपनी सारी बातें बाबा को बता दी। बाबा ने इसकी बातें सुनकर कहा, फला पहाड़ी पर हमारी कुटिया है। कुटिया यानी कि झोपड़ी है। तो बाबा ने कहा, क्या कहा कि फला पहाड़ी पर यानी एक जगह पहाड़ी है, वहाँ पर हमारी झोपड़ी है। रात को वहीं पर तुम्हें अपने मसाइल का हल मिल जाएगा। तो रात के वक्त तुम वहाँ जाना और तुम्हारे जो भी मसाइल है उसका हल तुम्हें मिल जाएगा। अजीम बेग को बड़ी बेचैनी से रात का इंतजार था, क्योंकि वो अपने मसाइल का हल चाह रहा था, इसलिए बहुत बेचैनी से क्या किया उसने, रात का इंतजार कर रहा था। रात होते ही वो बाबा के बताए हुए मुकाम की जानिब रवाना हो गया। जैसे ही रात हुई तो अजीम बेग ने क्या किया, जो बाबा ने जगह बताई थी वहां पर वो जाने लगा। कुटिया तलाश करने में इसे ज्यादा वक्त न लगा, यानी झोपड़ी को तलाश करने में इसे ज्यादा वक्त नहीं लगा, बल्कि आसानी से वो कुटिया अजीम बेग को मिल गई थी। बाबा इसका ही इंतजार कर रहे थे। तो उस कुटिया में बाबा इसका ही इंतजार कर रहे थे। बाबा ने इसको निहायत इज्जत से बिठाया। क्या किया? बाबा ने उसे
بہت ہی اچھے انداز سے یعنی عزت سے اسے بٹھایا. اس کے سامنے کھانا پانی پیش کیا اور پھر بولے تمہارے مسائل کا حل میرے پاس ہے. کیا عزت سے بٹھایا اور انہیں کھانے کے لیے کچھ چیزیں بھی دی اور پھر تمہارے مسائل کا حل میرے پاس ہے بول کر اس طرح سے کہنے لگے. انہوں نے اشرفیوں سے بھری ایک تھیلی سپہ سالار عظیم کی طرف بڑھا دی. کیا انہوں نے بابا نے کیا اشرفیوں سے بھری ہوئی تھیلی یعنی پیسوں سے سونے کے سکے ہوتے ہیں اسے کہتے ہیں اشرفی. تو پہلے دور میں اشرفیوں کا دور تھا لیکن آج کے دور میں ہم پیسے وغیرہ دیکھتے ہیں ہر جگہ سے. ہر ملک کی کرنسی الگ الگ ہے لیکن پہلے اشرفیوں کا ہی دور تھا. تو اس لیے اشرفیوں سے بھری ہوئی ایک تھیلی کیا انہوں نے سپہ سالار کون ہے یہ عظیم بیگ کی طرف بڑھا دی. جیسے ہی عظیم نے اسے لینا چاہا تو بابا بولے ٹھہرو. یعنی کہ جیسے ہی عظیم نے اشرفیوں سے بھری ہوئی تھیلی لینے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا تو بابا نے کہا ٹھہرو ابھی تم اسے نہیں لے سکتے. کیا کہا بابا نے کہ تم ابھی اسے نہیں لے سکتے, پہلے تمہیں میری ایک بات ماننی ہوگی. تو کیا کہا بابا نے تم اسے ابھی نہیں لے سکتے, تمہیں میری ایک بات ماننی ہوگی. اگر تم میری بات مان جاؤ گے تو اشرفیوں سے بھری ہوئی تھیلی کو تم لے سکتے ہو. وہ جلدی سے بولا وہ کیا. عظیم بیگ کہنے لگا کہ جلدی سے کہ وہ کیا بات ہے, تمہیں اپنی حکومت کے کچھ راز ہمیں بتانے ہوں گے. تو بابا نے کیا کہا, کیا پوچھا عظیم بیگ سے کہ تمہاری حکومت کے کچھ راز ہے جو ہمیں بتانے ہوں گے. اگر تم اس کے لیے تیار ہو تو یہ اشرفیاں تمہاری ہے, ورنہ کیا کہنے لگے اگر تم وہ راز بتا دو تو یہ اشرفیوں سے بھری ہوئی تھیلی تمہاری ہے, ورنہ طرح سے وہ کہنے لگے. یہ کہہ کر بابا نے ایک کونے کی طرف اشارہ کیا جہاں 8-10 سپاہی بندوقوں سے عظیم بیگ کی طرف نشانہ لگائے کھڑے تھے. کیا بابا نے یہ اشرفیوں سے بھری ہوئی تھیلی تمہاری ہے لیکن تم جو راز ہے بتا دو ورنہ تمہارے ساتھ برا انجام ہوگا. کیا کہ کونے کی طرف اشارہ کیا اور بتانے لگے کہ وہاں پر کچھ سپاہی ہے جو بندوقوں سے کس کے پر نشانہ لگائے رکھے ہیں, عظیم بیگ پر نشانہ لگائے کھڑے تھے. اس کا سر چکرانے لگا. یہ دیکھ کر عظیم بیگ کا سر چکرانے یعنی اسے چکر سی آنے لگی. کبھی اس کو اپنی وفاداری کا خیال آتا تو کبھی اپنی بیوی کا چہرہ نظر آتا اور کبھی ان بندوق برادر سپاہیوں کی طرف اس کی نظر چلی جاتی. یعنی جس کا سر چکرانے لگا کیا سوچ کر کے کبھی اس کو اپنی وفاداری یعنی ایمانداری کا خیال آتا تو کبھی کیا آتا اس کی بیوی کا چہرہ نظر آتا جو اسے ہر وقت برا بھلا کہتے رہتی. اگر وہ تھیلی لے گا تو اس کی بیوی کا ساری باتیں دور ہو جائے گی لیکن اسے کیا ہوگا اپنی وفاداری سے ہاتھ دھونا پڑے گا. اور کبھی ان بندوق برادر سپاہیوں کی طرف نظر اس کی چلی جاتی تو کبھی کیا کرتا تھا جو بندوق سے لدے ہوئے یعنی کہ سپاہی جو کھڑے ہوئے ہیں 8-10 اس پر اس کی نظر چلی جاتی. تو یہاں پر ہم نے دیکھیں گے کہ آخر اس نے اقرار میں گردن ہلا دی. کیا ہوا آخر میں کیا ہوا, سپہ سالار یعنی عظیم بیگ نے کیا اپنی گردن ہاں میں ہلا دی اور اشرفیوں سے بھرا تھیلا اٹھا کر گھر آ گیا. کیا اس نے اشرفیوں سے جو بھرا ہوا تھیلا تھا اسے اٹھا کر گھر آ گیا. یعنی کہ بابا کو عظیم بیگ نے اپنی حکومت کے راز اسے بتا دیے. اس نے اپنی بیوی سے بھی کوئی بات نہیں کی, البتہ اشرفیوں والا تھیلا اسے دے دیا. جب وہ گھر آیا تو اپنی بیوی سے بھی کوئی بات نہیں کی, اس نے اشرفیوں سے بھرا ہوا تھیلا اپنی بیوی کو دے دیا. رات کا کھانا کھا کر وہ لیٹ گیا اور سوچنے لگا کہ اس نے ضمیر کا سودا کیسے کر لیا. کیا اس نے رات کا کھانا کھایا اور جا کر لیٹ گیا اور سوچنے لگا کہ کس طرح سے میں نے اپنے ضمیر کا یعنی اپنے ایمان کا سودا کر لیا. آخرکار اس کو نیند آ گئی. آخر میں سوچتے اسے نیند آ گئی. اس نے خواب میں دیکھا کہ چند لوگ اسے مار رہے ہیں. وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھا. تو نیند میں خواب میں کیا دیکھا اس نے کہ کچھ لوگ ہیں جو اسے مار رہے ہیں. وہ دیکھ کر وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھا ہے. ہم یہاں تک روکتے ہیں. اس کے بعد میں ہم نیکسٹ ویڈیو میں آگے کا سبق پڑھیں گے. ٹھیک ہے بیٹا, جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.